बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। मैं हैसियत प्रोफेशन सुप्रीम कोर्ट का वकील हूं। इसके अलावा दूसरी अदालतों में पेश होता हूं। उसके साथ ये सियासियात, मुआशियात या इंटरनेशनल रिलेशन भी मेरा पसंदीदा शोबा है। तो जनाब, मैं आज आपको ये बताने जा रहा हूं कि वो पाकिस्तान का कौन सा अफसर है जो सारे सियासतदानों को जलील करता है। यकीनन ये आपके लिए एक बड़ा दिलचस्प सवाल है कि वो कौन सा ऐसा बड़ा अफसर है। आप समझ सकते हैं या आप ये कह सकते हैं जी वो शायद आर्मी चीफ होता है, वो एयर चीफ होता है, वो नेवी का चीफ होता है, वो किसी वजारत दाखिला का सेक्रेटरी होता है, वो वजारत डिफेंस का सेक्रेटरी होता है, या किसी और अदारे का अफसर होता है। नहीं जनाब, ऐसे नहीं है। तो पाकिस्तान में जिस अहलकार या अफसर के हाथों सारे के सारे सियासतदान आज तक जलील हुए हैं और होते रहेंगे, उसको जनाब हम कहते हैं SHO, स्टेशन हाउस ऑफिसर। ये SHO जो है जी, ये या पंजाबी या उर्दू में इसको थानेदार भी कहते हैं। ये जनाब पूरे का पूरा जो पाकिस्तान है, उसके जो ज़िले हैं, उसके जो डिवीजन्स हैं, उसकी जो तहसीलें हैं या उसके जो इलाके हैं, उनको थानों में तकसीम कर दिया गया है। और हर थाने में एक अदद थानेदार होता है जिसके ज़िम्मे ये होता है कि वो अपने इलाके में जराइम जो है उनका ख़ात्मा करे। तो यकीनन जनाब, हमारे मुल्क में जब सियासतदान ज़ेरे अताब आते हैं तो फिर उसी SHO, उसी थानेदार को इस्तेमाल किया जाता है। वही इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करता है और उसी थानेदार के पास ये इख्तियार मौजूद होता है कि वो सियासतदानों को गिरफ़्तार करे, उनको हवालात में बंद करे, उनका रिमांड ले, उनकी तफ्तीश करे और फिर उनका ट्रायल जो है उसको कंडक्ट करवाए और उनको सज़ा दिलवाए। जनाब, आपके सामने है कि इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं उनके ख़िलाफ़ तकरीबन 100 से ज़्यादा FIR दर्ज हो चुकी हैं। तो यकीनन वो FIR जहाँ जहाँ भी दर्ज हुई हैं, अगर वो FIA का थाना है तो वहाँ पे इमरान खान को पेश होना है। अगर वो कोई इस्लामाबाद का थाना है, वो रावलपिंडी का थाना है, वो लाहौर का थाना है, वो गुजरांवाले का थाना है या किसी और जगह का थाना है, तो वहाँ पर इमरान खान या जिस शख्स के ख़िलाफ़ भी पर्चा होगा उसको पेश होना। इसी तरह ये नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ या और मुख्तलिफ जो सियासी लीडर्स हैं, इवन आसिफ अली जरदारी, इनके ख़िलाफ़ भी पर्चे दर्ज होते रहे हैं और ये भी उन्हीं मुतल्लिका थानों में पेश होते रहे हैं और तफ्तीश या फिर बाकी जो कार्रवाई है उसको भुगतते रहे हैं। लेकिन जनाब, ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि हमारे सियासतदान जब इक़्तिदार में होते हैं, जैसे देखें आज शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वज़ीर आज़म है और बहुत सारे लोग उनकी कैबिनेट में, तकरीबन 84 के करीब उनकी कैबिनेट जो है वो लोगों पर मुश्तमिल है। तो किसी को ये आज ख्याल नहीं है कि ये जो SHO है, ये जो थानेदार है, इसकी पावर्स को रेगुलेट किया जाए, इसकी पावर्स को तहरीरी तौर पर मुनज़्ज़म किया जाए ताकि ये थानेदार कल को आज के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ किसी किस्म की ज़्यादती ना कर सके। जनाब, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो भी हुकूमत बरसर इक़्तिदार होती है वो इसी थानेदार को इस्तेमाल करते हुए जो अपने मुखालफिन है उनको तबाह व बर्बाद करती है, उनको ज़लील व ख़ार करती है या उनको घुटने टेकने पर मजबूर करती है। और जब ये लोग, हमारे सियासतदान जब इक़्तिदार में होते हैं तो उस वक़्त तो इनको ये कतई तौर पर ख़्याल नहीं होता कि कल को हमें इक़्तिदार से जाना भी है, हमारे ख़िलाफ़ करप्शन के मुकदमात भी दर्ज होने हैं, हमारे पास इख्तियारात के नजायज़ इस्तेमाल के भी मुकदमात दर्ज होने हैं, या हमारे ख़िलाफ़ भैंस चोरी, बकरी चोरी या हर किस्म का पर्चा यानी कि FIR दर्ज होनी है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे जो सियासतदान जो कि मुख्तलिफ़ औक़ात में बरसर इक़्तिदार रहते हैं वो हर वक्त तैयार रहते हैं
بلکہ ہمارے سیاستدانوں نے سیاست جسے کہ باقی دنیا میں ایک متبرک اور ایک خدمت کا کام تصور کیا جاتا ہے، اسے ایک ایسا پیشہ بنا کے رکھ دیا ہے کہ جس میں شامل لوگوں کے خلاف لازمی طور پر پرچے بھی ہونے ہوتے ہیں، ان کو سزائیں بھی ہونی ہوتی ہیں، اور پھر ان کو ذلیل و خوار بھی ہونا ہوتا ہے۔ تو جناب یہ تو ایک بڑا لمبا سبجیکٹ ہے، لیکن چونکہ آج تک آپ کے شاید اس اینگل سے یہ چیز سامنے نہ ہو کہ پاکستان میں وہ کون سا سرکاری اہلکار ہے جو تمام سیاستدانوں کو ذلیل و خوار کر سکتا ہے، تو وہ جناب اہلکار جو ہے وہ پولیس کا ایس ایچ او یا تھانے دار ہے، یا پھر تیسرے لفظوں میں اس کو انسپیکٹر بھی کہہ دیتے ہیں۔ لیکن میں نے انسپیکٹر کا لفظ اس لیے استعمال نہیں کیا کہ اکثر تھانوں میں انسپیکٹر کے بجائے اپنے پسندیدہ سب انسپیکٹر یعنی سب انسپیکٹر یا اے ایس آئی اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کو بھی تھانے دار کا چارج یعنی کہ ایس ایچ او کا چارج دے دیا جاتا ہے۔ تو پھر جناب میں نے تو آپ کو ایک دلچسپ صورتحال بتائی ہے، لیکن یہ جو میں نے آج باتیں کی ہیں ان میں ہمارے ملک کے جو سیاستدان ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا سبق بھی ہے، یہ ایک پہلو بھی میں نے آشکار کیا ہے کہ کیا ہمارے سیاستدان جو آج کے حکمران بھی ہیں وہ اس ایس ایچ او سے مستقبل میں ذلیل ہونا پسند کریں گے یا نہیں۔ تو اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس ایس ایچ او کے ہاتھوں، اس تھانے دار کے ہاتھوں ذلیل نہ ہوں، تو پھر آج انہیں لیجسلیشن کرنی چاہیے، قانون سازی کرنی چاہیے کہ ایک ایس ایچ او کے کیا اختیارات ہیں، وہ کس طریقے سے کسی کو گرفتار کرے گا، جب وہ گرفتار کرے گا تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ ہمارے تھانوں میں جو تشدد ہے یہ سب سے پہلا انویسٹیگیشن کا ٹول ہے، جبکہ یہ قطعی طور پر دنیا میں انویسٹیگیشن کا ٹول نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تھانوں میں لوگ تفتیش کے دوران ان کو جان سے مار دیا جاتا ہے، جسے ہم کسٹوڈیل کلنگ بھی کہتے ہیں، لیکن یہ سب کچھ یہ ریاست کی نااہلی یعنی کہ ہماری جو پارلیمنٹ یا پھر جو ہماری صوبائی اسمبلیاں یا وہ لوگ جن کے ذمہ قانون سازی کی ذمہ داری ہے وہ سب اس سب کچھ کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ انہوں نے آج تک اس عہدے کی جو اختیارات ہیں ان کو مناسب طریقے سے ریگولیٹ نہیں کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔